Hi guys, Assalamu alaikum. So, I'm a cricket analyst, but this video is not about cricket. देखिए, चाहे मैं क्रिकेट एनालिस्ट हूँ या कमेंटेटर हूँ, तो लेकिन इंसान का एक ही इंटरेस्ट नहीं होता लाइफ में. अभी मैं आर्सेनल का क्रिकेट फुटबॉल मैच देख रही थी अपने बेटे के साथ, और बहुत मैचेस देखती हूँ मैं आर्सेनल के, बिकॉज ही इज़ एन आर्सेनल फैन. दिस इज़ समथिंग आई डू विद हिम एंड आई बीन डूइंग विद हिम फॉर अ लॉन्ग टाइम. मैं थिएटर भी देखती हूँ, मैं इंडियन फिल्में भी देखती हूँ, मैं क्या नाम है, शोज़ भी देखती हूँ टीवी पे, अंग्रेज़ी ब्रिटिश शोज़ मैं बहुत शौक से देखती हूँ. इसी तरह मैं बचपन में पाकिस्तानी ड्रामे बहुत शौक से देखती थी. और मेरा मेरा फेवरेट जो ऑथर थी वो हसीना मोइन थी. तो बड़े एंटरटेनिंग ड्रामे होते थे, मज़ा आता था, सारा पाकिस्तान देख रहा होता था, और ड्रामे की स्टोरी बड़ी अच्छी होती थी, और डायरेक्शन, एडिटिंग, बड़ा फास्ट पेस मज़ेदार ड्रामे होते. उसके बाद कुछ ऐसा एरा आ गया 80s के बाद कि मुझे ऐसा लगा, अब आई कुड बी रॉन्ग ऑल्सो, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि शायद पाकिस्तानी ड्रामों में सिर्फ दिखाते रहते हैं. जब मैं देखूं कहीं प्रोमो टीवी पे नज़र आ जाए, कोई रील नज़र आ जाए, या कोई डिस्कशन हो, बहुत सी औरतें भी, ख़वातीन भी मेरे से इस पर एग्री करती थी, जब देखो औरतों को थप्पड़े लग रही हैं, लेफ़्ट राइट सब थप्पड़े, या कोई जालिम सास है, और या कोई बदतमीज़ मियाँ है, तो औरत बेचारी को हर वक्त मजलूम ही, मुझे फीलिंग आई कि यार औरत को तो मजलूम ही दिखाते रहते हैं. तो मैंने 20-25 साल ड्रामे नहीं देखे. फिर एक ड्रामा आया जिसका नाम था, मेरे ख्याल में इश्क मुर्शिद नाम था, दुर्र फिशाक. तो वो मैंने उसी तरह एक दो चार रीलें देखी, और मैंने कहा यार तो बड़ा सेट ड्रामा है, एंटरटेनिंग है, मैंने देखा. फिर मैंने उसको यूट्यूब पे देखा, और उसके बाद मुझे बड़ा अच्छा लगा. रोमांस भी था, थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स भी थी उसमें, ह्यूमन इमोशन भी था, वेरियस एस्पेक्ट्स थे लाइफ के, करप्शन एंड चाइल्डहुड ट्रॉमा, ये सारी चीज़ें थी उसमें. तो मुझे इंटरेस्टिंग लगा, मोस्टली मुझे मज़ेदार लगा क्योंकि उसमें रोमांस था, एंड दो क्लासेस के बारे में था उस तरह. इन दी एंड देखा जाए तो सिवियरली अपर क्लास एंड देन ऑफ कोर्स द मिडिल क्लास, जो लड़की की फैमिली दिखाई थी. मुझे अच्छा लगा, मैंने एंजॉय किया, और थोड़ा बहुत मुझे बीच में उससे कुछ एतराज़ात भी हो, लेकिन ओवरऑल मैंने ड्रामा एंजॉय किया. सो 20-25 साल के बाद मैंने ड्रामा देखा हसीना मोइन के बाद, और मैंने एंजॉय किया. उसके बाद मेरे बेटे की शादी हो गई, एंड सो नाउ आई हैव अ डॉटर इन लॉ एट होम हु इज़ अ सिंगर. और वो ऑब्वियसली कभी ना कभी ड्रामे देखती है, पहले अपनी अम्मी के साथ देखती थी, यहाँ भी देखती है. सो मैंने एक पामाल रिसेंटली ड्रामा आ रहा था, उसकी कुछ रील्स देखी, और समीन से मेरी डिस्कशन हुई. उसने कहा मैं भी देख रही हूँ, बहुत अच्छा ड्रामा लीना आंटी, आप देखेंगी मेरे साथ? तो मैंने कहा यार अच्छा लग रहा है, देखते हैं चलो. सो आई रियली रियली एंजॉय दैट ड्रामा. एंड सबा कमर की एक्टिंग, उस्मान मुख्तार की एक्टिंग, सपोर्ट कास्ट की एक्टिंग, स्टोरी लाइन ड्रैग नहीं हुआ था, सोशल एस्पेक्ट बड़ा ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने उसको डील किया. मुझे ऐसा लगा कि ये जो फिज़िकल थप्पड़े औरतों को दिखाते रहते हैं, उसके अलावा उन्होंने औरतें जो कुछ अनसेड से इमोशनल ट्रामाज होते हैं, उसके बारे में बताया ड्रामा. और औरत कैसे फाइट कर सकती है, कैसे इमर्ज कर सकती है उनके साथ, और कैसे एज अ विनर इन द एंड इमर्ज कर सकती है, वो उस तरह का ड्रामा था. अब एक औरत को विनर जब करते हैं, इमर्ज करते हुए दिखाते हैं, तो उसका फ़ायदा ये होता है कि जो हज़ारों हमारी औरतें देख रही होती हैं घरों में बैठ के, बहुत सी उसी सिचुएशन से गुजर रही होती हैं, तो वो इंस्पायर हो जाती हैं वो ड्रामा देख के, एंड अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा काम कर सकती हैं, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती हैं, अपने हकूक़ के लिए लड़ सकती हैं. सो यू नो ऑल दैट हैपन्स. सो मैंने कहा कि यार बड़ा ज़बरदस्त ड्रामा बनाया ये. तो अब थोड़ी सी बात करेंगे पामाल वर्सेस कफ़ील. अच्छा, जब मैंने ये ड्रामा देख लिया, और मेरी सारी दोस्तों को पता है कि ड्रामे तो लीना देखती ही नहीं है, टाइम ही नहीं है उसके पास, और जो भी मेरे रीजंस थे मैंने आपको बताया, थोड़े बहुत, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे. तो मेरे एक दोस्त ने कहा कि यार तुम कफ़ील भी देखो. तो फिर समीन ने भी मुझे कहा कि हाँ लीना आंटी बड़ा अच्छा ड्रामा है कफ़ील, आप देखेंगी? तो मैंने कहा यार इसने पहले भी अच्छी रिकमेंडेशन दी थी, और मेरी बड़ी क्लोज फ्रेंड है रीमा, उसने भी ये रिकमेंडेशन दी, तो देख लेते हैं. 2-3 किस्तें मैंने देखी,
اور میں نے کہا کہ یار یہ کیا بیکار ڈرامہ ہے. حالانکہ اس کی جو لیڈ ایکٹریس ہیں سنم سعید مجھے بڑی پسند ہے. میں نے ان کا کوئی ڈرامہ دیکھا نہیں کیونکہ میں نے پچھلے 25 سال کوئی ڈرامہ نہیں دیکھا. لیکن آف کورس میں نے ان کے کچھ ڈراموں کی فواد خان کے ساتھ جو ڈرامہ تھا زندگی گلزار میرے خیال میں اس کا نام تھا کچھ اس طرح, اس کی میں نے گلمسز میں نے بڑی سپر امپریسڈ ہوں ان سے. سو آئی تھاٹ بڑی اچھی ینگ ایکٹریس ہے. سو میں نے کہا چلو اب یہ بچی کہہ رہی ہے سمیم مائی ڈاٹر دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھنا جو شروع کیا, 2-3 قسطیں دیکھی تو میں نے کہا یار مجھے اب پامال ورسز کفیل یہ کہنا ہے کہ یار پامال میں تو جیسے میں نے آپ کو آپ سب نے دیکھا بھی کہ وہ لڑکی نے صبا قمر کا جو کیریکٹر تھا اس نے کتنی ہمت دکھائی. پہلے میاں فوت ہو گیا, پہلے میاں کے جو اس کے اوپر ایموشنل ٹراماز تھے وہ برداشت کی, ان سے بھی لڑا, پھر میاں تھوڑا بہتر ہونے شروع ہو گیا, پھر جب بہتر ہونے شروع ہوا تو بیمار ہو گیا. پہلے اس کا باپ نہیں تھا بچی کا صبا قمر کے کیریکٹر کا, وہ سب بھی اس نے سہا, اور ایک کزن عاشق ہو گیا وہ بھی سب سہا. تو وہ سب سے وہ ایمرج کر کے ان دی اینڈ پھر دنیا کے تانے تشنے جو بیکار, یعنی کہ میں تو بالکل ہی ان کو بکل مار چیزیں مانگتی ہوں. بکل مار سے میرا مراد ہے اور کوئی میں آئی ایم ناٹ بینگ ڈیروگریٹری اور اینی تھنگ. یہ جو خواتین گلیوں میں پھرتی رہتی ہیں اور ایک گھر سے دوسرے گھر جا کے گاسپ کرتی ہیں, اس طرح کی عورتوں سے بھی اس نے لڑائی کی, ان کے تھاٹ پروسیس سے, اور اینڈ میں وہ ایک ونر ایمرج کی. ہاں, اپنی بچی کو بھی اس نے دیکھا, گھر بھی چلا رہی ہے, ماں کا بھی خیال رکھ رہی ہے, کام بھی کر رہی ہے, تانے تشنے بھی سہ رہی ہے, بٹ ان اسپائٹ آف دیٹ ہر کیریکٹر ایمرج ایز اے ونر. تو سوسائٹی کو اس نے ایک عورتوں کو اگزامپل دی کہ یہ سب بھی برداشت کر کے آپ ونر ایمرج کر سکتے ہیں. لیکن یار ابھی تک یہ جو کفیل ڈرامہ ہے اس میں اس لڑکی نے کیا اگزامپل دے رہی ہے یہ خواتین کو. نہ کوئی ڈرامے میں انٹرٹینمنٹ ہے, مطلب ڈل ترین ڈرامہ ہے. سارے وقت آپ فرسٹریٹ ہوتے جاتے ہو کہ یار یہ لڑکی کب اس بیوقوف انسان کو چھوڑے گی, نکمے مرد کو چھوڑے گی 2 پیسے کے, اور اپنی لائف میں خود کچھ کرے گی, ہمت دکھائے گی. تھوڑی سی بھی جب لگتا ہے تو اس کا تھوڑا سا تھامس ہارڈی والا بھی قصہ ہے کہ فیٹ جو ہے وہ بھی اس کا, اور جو چانس کا ایلیمنٹ ہے نا وہ بھی بڑا اس کے اگینسٹ جاتا ہے کہ جب وہ ایکچولی چھوڑنا چاہتی ہے تو دیٹ ڈے دے فائنڈ آؤٹ دیٹ شی از گوئنگ ٹو ہیو اے بیبی, سو اٹ بیکمز ڈیفیکلٹ اینڈ دا فادر ڈائز. تو مجھے سمجھ نہیں آیا کہ اب یہ اس طرح کا جو بیزاری ہے اس خاتون بچی کے لیے, اس کیریکٹر کے لیے اس ڈرامے میں, اور آگے بھی بیزاری ہے. نہ وہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ مرد اچھا ہو جائے گا, نہ مجھے لگ رہا ہے اس کی قسمت بدلے گی, اور وہ بیزاری دکھا رہے ہیں. تو اس سے ہماری خواتین کو کیا پیغام مل رہا ہے, وہ کیا سوچ رہی ہیں, کیا سیکھ رہی ہیں؟ وہ یہ سوچ رہی ہیں کہ ہم اگر ایسی بیزار سچویشن میں ہیں لائف میں تو ایسے ہی رہیں, یہی ہماری قسمت ہے. تو what message is this drama giving to the society? I fail to understand. It is not entertainment. It's not giving any message. Whereas the Sabaa Qamar drama, Pamaal, had a very strong message and gave the women and gives the women, I'll speak in present tense also, it gives us women a lot of hope that we can do anything, no matter what the circumstances are like. If they're stacked against you, no matter. تو یہ بات ہے کہ یار خدا کے واسطے کو ڈرامہ یا تو اب بیٹ کامیڈی سا بنا دیا کریں, یا لو ٹرائنگل بنائیں, یا پھر اگر میسج والا ڈرامہ بنانا ہے خواتین کے لیے یا کسی کے لیے بھی تو پھر پامال جیسا ڈرامہ بنائیں. ٹھیک ہے نا. یہ کفیل مجھے نہیں سمجھایا کہ اس کے کیا اتنی اچھی کاسٹ آپ نے ضائع کر دی میرے حساب سے. دس از واٹ آئی تھنک. آئی کوڈ بی ٹوٹلی رانگ, یو مائٹ ناٹ ایگری ود می, فائن. آئی جسٹ تھاٹ آئی جسٹ پٹ مائی views in front of you as honestly as I do when I do cricket analysis. So I hope you kind of, like this. Chale, take care. Have a very good night. Bye.